औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि तस्लीमा अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह व आलिहि व सहाबी अजमीन अम्मा बाद। आज थोड़ी सी हम नज़र डालेंगे कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो आर्डर थे हमारे लिए या जो हमारे लिए नसीहत थी वो औरतों के बारे में, क्योंकि आज लोग कहते हैं कि ह्यूमन राइट्स और इस्लाम में औरतों का कोई मकाम नहीं है, इस्लाम में औरतों को कोई आज़ादी नहीं है। अगर हम उनको कहें कि जाएं आप पर्दा ना करें, आप बिल्कुल कपड़े जिस तरह मर्जी है पहने और मज़े करें, जो भी करें, कोई रोकने वाला नहीं है, आप जाएं जहाँ भी जाएं, तो आप फिर कहेंगे हाँ जी इस्लाम तो अब ज़बरदस्त, इस्लाम ने अब तरक्की कर ली है। लेकिन नहीं, अल्लाह के हाँ ये नहीं है। किसी को पर्दे में और उसकी रिस्पेक्ट करानी हो तो आप उसको पूरे के पूरे पर्दे में डाल के देख लें, और एक औरत को आप नंगा करके खड़ा कर दें और या कपड़े ऐसे पहना दें कि सारे लोग उसको देखेंगे, और जिसके वो हिजाब होगा, जिसको पूरे कपड़े होंगे, उसको लोग इज़्ज़त की निगाह से देखते हैं। पूरी दुनिया में मैं हर जगह काफ़ी मुल्कों में गया हूँ, लेकिन मैंने ये देखा है कि जो औरत नंगी है या उसमें जीन्स पहनी हुई है या स्कर्ट वगैरह पहनी हुई या कोई शॉर्ट पहनी हुई है और बिल्कुल ऊपर से नंगी है, तो सारे लोग उसको देख रहे हैं। क्यों? वो खुद वो चाह रही है कि मुझे देखें लोग और मेरी रिस्पेक्ट करें और मुझे मेरी तारीफ़ करें। और यहाँ पे भी इस तरह होता है कि औरतें कहती हैं कि जितनी मेरी तारीफ़ हो वो, और फिर वो दूसरी औरतों को बताती है कि हाँ जी मैंने ये कपड़े पहने हुए थे, मैंने ये परफ्यूम लगाया हुआ था और लोगों ने, इतनी लोगों ने आज दाद दी है। तो ये उसके राइट्स नहीं है। किसी नबी ने इस तरह नहीं फरमाया, ना ईसा अलैहिस्सलाम ने, ना ही हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हातम ताई की बहन, आपने सुना होगा कितने मशहूर हातम ताई, पैसे की यानी कमी नहीं थी उनके पास, ताई थे। लेकिन आज के दौर में देख लें कि लोग बड़े अमीर हैं लेकिन कपड़े उनके कम होते हैं, कपड़े वो ख़रीद नहीं सकते या पहनना नहीं चाहते। पैसे हैं लेने के लिए लेकिन कपड़े उनके बिल्कुल छोटे से होंगे, थोड़े से रह जाएंगे। इसी तरह आतम ताई की वो बहन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई, उसने कहा कि कोई है जो मुझे मेरा सर ढांप दे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे और अपनी चादर मुबारक मजम्बल जिसमें कुरान की में कस्में हैं, वो चादर दी, इसको ढांप लो अपने आप को। और सहाबा ने कहा कि ये तो काफिर है और ये तो अल्लाह को मानते ही नहीं है, और उनकी बेटी है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बेटी बेटी होती है, इसका कोई मज़हब नहीं है कि ये हिंदू की बेटी है, क्रिश्चियन की बेटी है, जूस की बेटी है, मुसलमान की बेटी है, बेटी सब की बेटी है। आज इसी नज़रिए से अगर आप सोचें पूरी दुनिया में कि ये जो रोड पे घूम रही है, ठीक है वो बिल्कुल नंगी है लेकिन किसी की बेटी है, तो आप उसकी तरफ आंख उठाकर ना देखें। ये हकूक़ हैं औरतों के हकूक़। हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ये दिए, जो आज लोगों ने बनाए हैं 1911 में, पहली दफ़ा मार्च 1911 में तकरीबन ये राइट्स बनाए औरत के, वुमेन राइट्स। उसके पहले कोई भी इनके पास तस्वर ही नहीं था। अभी भी जो राइट्स हैं, लेकिन ये राइट्स थोड़े हैं कि आप नंगे घूमें, जितने भी मर्जी है आप कहें, कोई और पूछने वाला नहीं है। कितने मसाइल होते हैं, हम देखते रहते हैं, बेचारियाँ रोडों पे गिरती रहती हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन हमारे हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये राइट्स औरत के 1400 साल पहले कहा है कि ये औरत जो है ये बेटी, किसी की बेटी है या माँ है,
اور اس کی رسپیکٹ کرنا، کیونکہ یہی آپ کی ماں ہوگی، یہی بیٹی ہوگی، یہی بیوی ہوگی اور یہی بہن ہوگی، اس میں سے ہی آپ کو یہ رشتے ملیں گے۔ تو حقوق کی بات کرتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جی وہ بڑے دہشت گرد تھے اور یہ تھا وہ تھا، حقیقت کی طرف جاتے نہیں ہیں۔ حقیقت کی طرف انسان جائے تو پھر اس کو گائیڈنس ملتی ہے، اللہ کی رہنمائی ملتی ہے۔ ایک بندہ غلطیاں نکالتا رہے اس کو کبھی بھی نہیں ملتی ہے، وہ اللہ سے دور دور اتنا دور چلا جاتا ہے کہ وہ اندھیرے میں ہوتا ہے، پھر اس کے لیے کوئی سیدھا راستہ نہیں ہوگا۔ تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگوں کے حقوق پہ زور دیا وہ انہوں نے اپنے آپ سے ثابت کیا ہے کہ ایک دفعہ آپ بیمار تھے اور دنیا سے رخصت ہو رہے تھے اور پردہ کرنے والے تھے، اس سے پہلے آپ نے اپنے چاچا حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے کہا کہ آپ جا کے لوگوں پہ اعلان کریں، لوگوں کو کہیں کہ آئیں، مجھ سے جس نے کوئی حق میں نے کسی کا مارا ہے یا کسی سے زیادتی کی ہے، کوئی لینا دینا کوئی بھی ہے تو آئے اور وہ مجھے بتائے۔ تو ایک صحابی آئے حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ، وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ حضور میں آپ سے بدلہ لینا چاہتا ہوں۔ آپ نے کہا وہ کون سا؟ کہ ایک لڑائی میں آپ نے مجھے کوڑا مارا تھا، اس کا میں بدلہ لے چکانا چاہتا ہوں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سلمان فارسی کو کہا کہ جائیں آپ میری بیٹی فاطمہ کے گھر سے وہ کوڑا اٹھا کے لے کے آئیں۔ وہ گئے، دروازے پہ ناک کیا، دستک کیا، تو بی بی فاطمہ نے کہا کہ کون ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں چاچا ہوں اور آپ کے ابو کا غلام ہوں، حضرت سلمان فارسی، تو ہمیں کوڑا چاہیے۔ تو بی بی فاطمہ نے پوچھا کہ یہ کتنا عرصہ ہوا پڑا ہوا ہے؟ تو بابا نے کبھی نہیں مانگا، تو آج کیا بات ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ اس طرح ہے کہ ایک بندہ ہے وہ بدلہ لینا چاہتا ہے وہ، اور بی بی فاطمہ تو زہرا نے کہا کہ ٹھیک ہے میں دیتی ہوں، لیکن ساتھ میں آپ حسن حسین کو لے جائیں، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میرے باپ کو کوئی خراش بھی آئے اور وہ اس کو کہیں، اس بندے کو کہیں کہ وہ میرے ان معصوم بیٹوں پہ 100 مارتا ہے، 200 کوڑے مارتا ہے، مار لے لیکن میرے ابو کو کچھ بھی نہ ہو۔ اور وہ چلے گئے۔ وہ جب گئے ان کے ساتھ تو انہوں نے جا کے حضرت عکاشہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ چاچا ہمیں مارو، ہمیں ذبح کر دو، لیکن ہمارے نانے پہ آنچ نہ آنا پائے، کیونکہ یہ میرا نانا ہے اور اتنا اچھا نانا شاید ہی کبھی کسی کو ملے جو ہمیں اپنے کاندھوں پہ اٹھاتا رہا ہے، اور میری ماں مر جائے گی یہ سن کے کہ اگر ان کو کچھ خراش بھی آئی تو میری ماں برداشت نہیں کر پائے گی، چاچا ہمیں مار دو۔ اس نے کہا نہیں میں بدلہ لوں گا اور آپ سے ہی لوں گا۔ حضرت ابو بکر صدیق اٹھے کہے کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، سفید بال ہے ٹھیک ہے، لیکن میں اتنے کوڑے سہ سکتا ہوں، مارو مجھے مارو، میرے حضور پہ ہاتھ نہیں اٹھانا۔ وہاں پہ اگر حضرت عمر حضرت علی ہوتے تو یہ کہانی اور ہی ہو جاتی، کیونکہ وہ اتنے پیار کرتے تھے کہ اپنی جانیں ہر وقت ہاتھوں پہ رکھے ہوئے پیش کیے ہوئے ہوتے تھے کہ اے نبی ان جانوں کو کہاں استعمال کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نہیں میں بدلہ میں ہی خود ہی لوں گا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چھوڑو اس کو لینے دو، اور حضرت عکاشہ نے کہا کہ آپ بھی قمیض اتاریں، کیونکہ جب آپ نے مجھے کوڑا مارا تھا میرے بھی بدن پہ قمیض نہیں تھی، جب آپ نے قمیض اتاری تو صحابہ رونا شروع ہو گئے، کبھی انہوں نے نہیں دیکھا اس طرح حال، کبھی انہوں نے قمیض اترتے ہوئے نہیں دیکھی، اور جب دیکھا تو مور نبوت نظر آئی تو سارے صحابہ رونا شروع ہو گئے، اور وہ جو صحابی رقابہ وہ تھے انہوں نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو گلے لگا دیا اور ان کے ساتھ لپٹ گئے اور کہنے لگے کہ میری مجال میں آپ پہ ہاتھ اٹھاؤں۔